अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मॉर्निंग बेल के एक और प्रोग्राम के साथ मैं हूं फ़हद हुसैन। नाजरीन, कल पीटीआई की जो कोर कमेटी है उसका जो है इजलास हुआ। उस इजलास को एड्रेस करते हुए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि जो उनकी जो पार्टी है वो किसी सूरत जो है मैदान छोड़कर नहीं भागेगी और अपोजिशन के किसी भी किस्म के जो ऐसे जो मुतालबे हैं जो कि जो प्रिंसिपल स्टांस है पीटीआई की गवर्नमेंट का उसके ख़िलाफ़ होंगे, उस स्टांस के अगेंस्ट जो है पीटीआई की जो गवर्नमेंट है सरेंडर नहीं करेगी। और जो तब्दीली का नारा इमरान खान लगा के आए थे उस तब्दीली को जो है ला कर ही रहेंगे। आज इम्पॉर्टेंट दिन है। आज सेनेट के जो चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन होगा और उसके साथ साथ जो 48 जो न्यूली इलेक्टेड सेनेटर्स हैं उनकी आज ओथ टेकिंग सेरेमनी भी होगी। आज इंतहाई इम्पॉर्टेंट दिन। अब देखते हैं कि जो आज का जो मौका होगा सेनेट की, अगर हम बात करें चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के जो इलेक्शंस होंगे उसमें एक फ़तह जो है किसको मिलती है। बहुत ही इम्पॉर्टेंट जो है इंतखाब होगा आज का। अगर हम बात करें तो दोनों तरफ से जो है कामयाबी के हवाले से जो है इजहार ख्याल किया जा रहा है। अगर हम बात करें पीडीएम के जो रहनुमा हैं उन्होंने भी यही दावा किया है कि जो हमारा जो कैंडिडेट होगा वो जो है जीतने में कामयाब हो जाएगा। वहीं अगर हम बात करें गवर्नमेंट की तो गवर्नमेंट का भी जो दावा वो मुख्तलिफ नहीं है। उनका भी क्लेम है कि उनका जो कैंडिडेट होगा वो चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के जो ओहदे हैं उन पे जो है वो जीतने में कामयाब हो पाएगा। अब देखते हैं कि आज इलेक्शन में हकीकतन फ़तह जो है किसका मुकद्दर बनती है और उसके बाद उस इलेक्शन के बाद जो सूरत हाल है मुल्क की, ख़ास तौर पे सियासी सूरत हाल, वो जो है किस तरफ जो है बदलती हुई अपना रुख जो है वो लेके चलती है। क्योंकि फ़िलहाल जब से ख़ास तौर पे सेनेट इलेक्शन में हमने देखा कि जो एक अपसेट हुआ जिसमें फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रज़ा गिलानी जो कि पीडीएम के मुश्तरका उम्मीदवार थे वो इस्लामाबाद की जो जनरल नशिस्त है उस पर जो है कामयाबी हासिल करने में कामयाब रहे। इसके अलावा वहीं जो उनके जो मद्दे मुकाबिल कैंडिडेट थे पीटीआई के नॉमिनेटेड कैंडिडेट जो करंटली अगर हम देखें फाइनेंस मिनिस्टर भी हैं डॉक्टर हफीज़ शेख, उनको जो है उसमें शिकस्त मिली। उसके बाद से हम सूरत हाल देख रहे हैं कि मुल्क में ख़ास तौर पे जो सियासी मंजरनामा है वो बहुत ज़्यादा इस वक्त हीटेड अप है। बीच पे थोड़ी बहुत हमें लगा कि जो सूरत हाल है वो थोड़ी बहुत जो है नॉर्मलाइज होते हुए नज़र आई, लेकिन आज इम्पॉर्टेंट दिन है ख़ास तौर पे पाकिस्तान की सियासी अगर हम सूरत हाल देखें उस हवाले से, क्योंकि कहना बड़ा कबल अज़ वक्त होगा कि किसका उम्मीदवार जो है वो आज जीतने में कामयाब हो पाएगा। और उसके बाद आया दोनों पार्टीज़ चाहे वो पीडीएम हो या गवर्नमेंट हो उस इलेक्शन को जो है किस हद तक जो है कबूल करती हैं और उनका जो उसके बाद जो रवैया होता है वो किस तरह का होता है। क्योंकि अगर हम बात करें मार्च इसी महीने में 26 तारीख गालिबन 26 तारीख को जो है पीडीएम ने लॉन्ग मार्च का भी जो है ऐलान किया हुआ है। तो ये महीना इंतहाई इम्पॉर्टेंट है पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से। आज देखते हैं कि आज जो सेनेट के जो चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के जो इलेक्शन होगा उसमें कौन जो है जीतने में कामयाब हो पाता है और उसके बाद पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है वो कौन सा रुख जो है अख्तियार करती है। इंतहाई इम्पॉर्टेंट दिन आज पाकिस्तान की अगर हम बात करें ख़ास तौर पे सियासी सूरत हाल के हवाले से। एक बड़ा चैलेंज भी होगा गवर्नमेंट के लिए कि इस इलेक्शन के बाद किस तरीके से जो सूरत हाल है उसको मैनेज करती है, क्योंकि इस वक्त और भी चैलेंजेस हैं गवर्नमेंट के सामने। अगर हम बात करें महंगाई की तो महंगाई का एक बड़ा भरपूर चैलेंज है गवर्नमेंट के सामने। इसके अलावा अगर हम बात करें हेल्थ के फ्रंट पे तो हेल्थ के फ्रंट पे भी जैसा कि कल भी हमने इसके ऊपर जो है काफ़ी तफसीली बात की थी कि जिस तरीके से केसेस जो है दोबारा कोविड के जो केसेस है वो बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। इसके साथ कल ही हमने देखा कि जो रिस्ट्रिक्शंस थी उनको भी जो है दोबारा इम्पोज़ किया गया। उसके बाद अब देखते हैं कि सूरत हाल जो है आया वो कंट्रोल में आ पाती है या नहीं। तो ये वो चैलेंजेस हैं जो कि पीटीआई की गवर्नमेंट को टैकल करने हैं। अब किस तरीके से गवर्नमेंट इन तमाम चैलेंजेस से डील करती है देखना पड़ेगा और उसका जो इम्पेक्ट होगा पाकिस्तान की ना सिर्फ इकॉनमी के ऊपर और ओवरऑल सोशल वेलबींग के ऊपर बड़ा इम्पॉर्टेंट होगा।
کہ گورنمنٹ جو ہے اگر اس کو بہتر طریقے سے جو ہے ڈیل کرنے میں کامیاب ہو پاتی ہے تو ڈیفینیٹلی صورتحال کافی حد تک بہتر رہے گی، کیونکہ اس وقت ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو اوور آل جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں، جو اکنامک ری باؤنڈ ہے وہ بڑا ہی شاندار رہا ہے۔ انڈسٹریز کے ڈیٹا جو ہے وہ ٹوٹلی اس حوالے سے جو ہے پازیٹیو ریفلیکشن دیتے ہیں کہ جو گورنمنٹ کے جو اسٹیپس تھے، جو ہم نے دیکھا کہ خاص طور پہ جو ڈیفرنٹ انڈسٹریز کے حوالے سے جس طریقے سے انسینٹیوز دیے گئے، اس کے بعد سے ہم دیکھتے ہیں کہ ملک میں جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں وہ بہت بہتر طریقے سے ری باؤنڈ ہوئی۔ تو یہ وہ ساری صورتحال ہے جو اس وقت انتہائی امپورٹنٹ ہے کہ گورنمنٹ اس کو کس طریقے سے مینیج کرتی ہے، اور اس میں آج سینٹ کے جو الیکشنز ہوں گے وہ بہت ہی امپورٹنٹ رول پلے کریں گے، اور سینٹ کے الیکشن کے بعد جو صورتحال ڈیولپ ہوگی وہ بھی بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرے گی، اور اس میں گورنمنٹ کس طریقے سے اس حوالے سے اس تمام صورتحال کو ڈیل کرتی ہے بیلنس طریقے سے، بہتر طریقے سے، تاکہ جو ایک انسرٹینٹی ہے اس وقت پاکستان میں سیاسی صورتحال میں، وہ جو ہے اگر کم ہوگی، ختم ہوگی، تو اس سے ڈیفینیٹلی جو ایک کانفیڈنس ہے انویسٹرز کا وہ دوبارہ سے جو ہے اسٹرینتھن ہوگا، اور اس کا جو پازیٹیو امپیکٹ ہے وہ ہمیں نہ صرف اکانومی بلکہ پاکستان کی جو کیپٹل مارکیٹ ہے اس پہ بھی ہمیں نظر آ سکے گا۔ یہی وجہ ہے کہ آج اگر ہم بات کریں تمام اس وقت جو نظریں ہوں گی وہ سینٹ کے الیکشن جو ہوگا چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین اس پہ مرکوز ہوں گی کہ آیا فتح جو ہے کس کو ملتی ہے، اور اس کے بعد پارٹیز کا ریئیکشن اس حوالے سے کس نوعیت کا آتا ہے۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں، مثبت خبر خاص طور پہ اکنامک فرنٹ پہ اگر ہم بات کریں ریمیٹنسز کے حوالے سے، لاسٹ ایئر جون سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ $2 ارب سے زائد کی جو ریمیٹنسز ہے وہ پاکستان کو جو ہے ریسیو ہو رہی ہیں۔ انیشلی اس کے اوپر کافی کنسرنز تھے کہ آیا یہ جو اماؤنٹ ہے یہ کنسسٹنٹلی اتنا جو ہے انفلو ریمیٹنسز کی مد میں آتا رہے گا یا ایک ون آف ہوگا، اور اس کے بعد صورتحال دوبارہ سے جس طریقے سے ماضی میں ہم نے دیکھا کہ ریمیٹنسز کے اندر جو ہے فلکچویشن رہی، اور اتنی زیادہ ریمیٹنسز میں گروتھ ہم نہیں دیکھ سکے کہ جس طریقے سے ہماری جو دوسری ریجنل جو کنٹریز ہے وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ریمیٹنسز کے اندر سگنیفیکنٹ جو ہے جمپ آتا رہا، لیکن پاکستان میں کیونکہ جو اللیگل چینلز ہیں اس کے ذریعے بہت زیادہ جو ہے پیسہ ملک میں آتا رہا جو کہ اکاؤنٹ فور نہیں تھا ریمیٹنسز کے حوالے سے، تو اس کا ڈیفینیٹلی نیگیٹو امپیکٹ پڑتا رہا۔ لیکن اب گورنمنٹ نے اور ساتھ میں اسٹیٹ بینک نے ڈیفینیٹلی اپنی پالیسیز بنائی، اس کے اوپر جو ہے زبردست طریقے سے ان کو ایگزیکیوٹ کیا گیا، اور ساتھ میں جو ٹریول ریسٹرکشنز ہیں خاص طور پہ پینڈیمک کے بعد اس کا بھی ایک امپورٹنٹ رول نظر آتا ہے کہ جو ایک ریمیٹنسز کی جو گروتھ ہے اس میں جو کنسسٹنسی ہمیں نظر آ رہی ہے وہ ابھی بھی برقرار ہے۔ اب امپورٹنٹ ہوگا کہ آیا جو ریمیننگ منتھس ہے اور اس کے بعد جو نیکسٹ ایئرز ہوں گے اس میں بھی آیا جو پیٹرن ہے اس وقت ریمیٹنسز کا جو گروتھ کا جو ایک زبردست قسم کی ڈبل ڈیجٹ گروتھ ہم وٹنس کر رہے ہیں ریمیٹنسز میں، وہ جو ہے مینٹین رہ پائے گی یا نہیں۔ اگر ہم بات کریں فروری کے مہینے میں جو ریمیٹنسز پاکستان میں آئی ہیں تو نمبرز جو ہیں اوور آل فروری کے مہینے میں تقریباً 2.26 بلین US ڈالرز تک کا جو اماؤنٹ ہے ریمیٹنسز کی مد میں پاکستان نے ریسیو کیا ہے۔ اگر اس کو ہم کمپیئر کریں لاسٹ ایئر کے سیم منتھ سے تو تقریباً 24% کا جو ہے اضافہ بنتا ہے، 24% تک کا اضافہ جو ہے ایئرلی بیسس پہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ فروری کے جو ریمیٹنسز ہے اراؤنڈ 2.26 بلین US ڈالرز اگینسٹ 1.82 بلین US ڈالرز، تو 1.82 بلین US ڈالر سے 2.26 بلین ڈالرز تقریباً 20% سے زائد کا جمپ بنتا ہے ایئرلی بیسس پہ۔ اگر ہم اس کو منتھ کے بیسس پہ کمپیئر کریں تو جس طرح فروری میں ہم نے کہا کہ 2.26 بلین US ڈالر تک کا جو اماؤنٹ ہے وہ ریمیٹنسز کی مد میں آیا ہے، تو اگر ہم جنوری کے نمبرز دیکھیں تو اس میں تقریباً 2.27 بلین US ڈالرز تک کا جو اماؤنٹ ہے وہ ریمیٹنسز کی مد میں ریسیو کیا گیا تھا۔ تو آلموسٹ منتھ بیسس پہ فلیٹ ہیں، نمبرز تقریباً موسٹلی ان چینج ہیں، لیکن ایئرلی بیسس پہ اگر ہم کمپیئر کریں تو 20% سے زائد کی گروتھ بنتی ہے۔ 2.26 بلین US ڈالرز فسکل ایئر 21 کا جو فروری کا مہینہ ہے اس میں اگر اس کو ہم کمپیئر کریں فسکل ایئر 20 کے فروری کے مہینے سے، تو اس وقت جو ریمیٹنسز کا جو اماؤنٹ تھا فروری کے مہینے کا وہ تھا اراؤنڈ 1.82 بلین US ڈالرز۔ تو ایک اچھا امپرومنٹ ہمیں ریمیٹنسز کی مد میں نظر آ رہا ہے۔ اوور آل اگر ہم بات کریں
जुलाई से फ़ेब तक की यानी ऑन गोइंग फ़िस्कल ईयर 21 के जो 8 मंथ्स हैं, इसमें अगर हम बात करें तो जो टोटल रेमिटेंसेस का इनफ्लो रहा है वो रहा है तकरीबन 18.74 बिलियन यूएस डॉलर्स अगेंस्ट 15.1 बिलियन यूएस डॉलर्स। तो एक अच्छा जंप हमें 3 बिलियन यूएस डॉलर से ज़ायद का जो इजाफा वो नज़र आ रहा है अभी अब तक का। अगर हम देखें 8 मंथ फ़िस्कल ईयर 21 तक के नंबर्स के हिसाब से, तो एक अच्छी कंसिस्टेंसी हमें नज़र आ रही है। लास्ट 9 मंथ से कंसेक्यूटिवली हम देख रहे हैं कि जो रेमिटेंसेस हैं वो 2 अरब डॉलर से ज़ायद किए हैं। ऑन एवरेज अगर हम देखें तो अराउंड 2.3 बिलियन यूएस डॉलर्स तक का जो मंथली रेमिटेंसेस का जो इनफ्लो है वो हमें मौसूल हो रहा है, जो कि काफ़ी हद तक जो है खुशाइंद बात हम कह सकते हैं, क्योंकि डेफिनेटली इससे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रही है। हमारा जो करंट अकाउंट के नंबर्स हैं उसको बहुत ज़्यादा इससे सपोर्ट मिल रही है, क्योंकि रिसेंटली हम देख रहे हैं कि जो इंपोर्ट के जो नंबर्स हैं वो बहुत ज़्यादा जो है बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। उसके साथ जो एक्सपोर्ट के अंदर जो ग्रोथ है वो हमें उसको मैच करते हुए नज़र नहीं आ रही है, जिसकी वजह से जो ट्रेड डेफिसिट है वो हमारा बढ़ता हुआ जो है नज़र आ रहा है। रिसेंटली हमने देखा कि जो करंट अकाउंट था वो भी जो है हमें डेफिसिट में नज़र आया। पिछले 2 महीने से जो करंट अकाउंट के जो नंबर्स हैं वो डेफिसिट में है। हालांकि रिसेंटली जो मंथ एंड हुआ उसका जो करंट अकाउंट के जो उसके जो नंबर्स थे वो थोड़े बहुत जो है उसमें हमें जो है स्लाइटली डिक्लाइन नज़र आया। ओवरऑल अगर हम बात करें फिस्कल ईयर तक की, तो जो कम्युलेटिवली जो नंबर्स हैं वो इस वक्त जो है मुस्बत है, यानी जो करंट अकाउंट है वो हमारा अराउंड रफली 1 बिलियन यूएस डॉलर से सरप्लस है, जो कि काफ़ी हद तक जो है डेफिनेटली पॉजिटिव है। गवर्नमेंट के लिए भी काफ़ी खुशियाँ है इस हवाले से कि फिलफौर जो है मज़ीद जो है अच्छे इकदाम करे ताकि जो करंट अकाउंट है इसको जो है मैनेज किया जा सके, क्योंकि जो जो इकनॉमिक एक्टिविटीज़ बढ़ती रहेंगी उससे डेफिनेटली इंपोर्ट्स के ऊपर भी जो है इस जो है बहुत ज़्यादा प्रेशर हमें नज़र आएगा। कई कंपनीज़ जो हैं उन्होंने भी ऑलरेडी टेफ जो फैसिलिटी है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने दी थी, उसकी वजह से काफ़ी अमाउंट रेज़ किया है। अपनी एक्सपेंशंस के हवाले से कई जो कंपनीज़ हैं उन्होंने अपनी एक्सपेंशंस जो हैं अनाउंस की हुई हैं ग्रोइंग डिमांड को मद्देनज़र रखते हुए। तो डेफिनेटली उसकी वजह से जब मशीनरी इंपोर्ट होगी तो उससे भी जो है इंपोर्ट बिल के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा जो है इजाफा हमें नज़र आएगा। साथ साथ जो क्रूड ऑयल की प्राइसेस हैं उनमें भी एक सिग्निफिकेंट राइज़ जो है हम ऑलरेडी विटनेस कर चुके हैं, और अभी भी जो कीमतें हैं वो इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ते हुए नज़र आ रही हैं। तकरीबन तमाम ही जो इंटरनेशनल इदारे हैं वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो ऑयल की जो प्राइसेस है वो मज़ीद आगे जा सकती हैं, क्योंकि जो ग्लोबल बड़ी इकॉनमीज़ हैं, अगर हम बात करें यूएस की इकॉनमी की, अगर हम बात करें चाइना की इकॉनमी की, तो दोनों ही जो बड़ी मईशतें हैं उनके जो नंबर्स हैं, इकॉनमी के जो नंबर्स हैं वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं, बहुत ज़्यादा बेहतर हैं, जिसकी वजह से जो जो ऑयल प्राइसेस हैं इंटरनेशनल मार्केट में वो हमें आगे की तरफ जो है बढ़ते हुए नज़र आ रही हैं। इससे डेफिनेटली जो मुल्क का जो इंपोर्ट बिल है वो हमें बढ़ता हुआ नज़र आएगा, और उसकी वजह से जो ट्रेड जो डेफिसिट है वो भी एक्सपेंड होता हुआ नज़र आ सकता है। वहीं अगर हम बात करें एक्सपोर्ट के वाले से, तो एक्सपोर्ट के अंदर इतनी ज़्यादा ग्रोथ नहीं है फ़िलहाल। जिस तरीके से गवर्नमेंट की जो एफ़र्ट्स हैं कि अगर ग्रोथ जो है मज़ीद उसको बढ़ाया जा सके, इस हवाले से टेक्सटाइल पॉलिसी के ऊपर भी जो है काम किया गया, लेकिन फ़िलहाल अभी तक उस हवाले से जो है किसी किस्म का हतमी फ़ैसला नहीं किया गया। उसका अप्रूवल जो है अभी भी पेंडिंग है। बज़ाहिर जितना डिले होगा पॉलिसी का, टेक्सटाइल पॉलिसी का, उससे नेगेटिवली जो है हमारी एक्सपोर्ट जो है वो इम्पेक्ट होती रहेंगी। अब देखते हैं कि जो गवर्नमेंट है इस सूरत हाल को किस तरीके से डील करती है, क्योंकि जैसा कि हमने कहा कि फ़िलहाल रेमिटेंसेस जो है एक बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रोल प्ले करते हुए नज़र आ रहे हैं जो जो करंट अकाउंट के नंबर्स हैं उनको बैलेंस करने के लिए। लेकिन ये सूरत हाल कब तक इस तरीके से रहेगी कहना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि जिस तरीके से हमने देखा कि चीज़ें जो है ग्लोबली जो है बेहतर होती जा रही हैं, जो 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 ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस है वो भी अगर हटते हुए नज़र आएंगी तो उसके बाद इम्पॉर्टेंट होगा कि पाकिस्तान में जो जो रेमिटेंसेस का जो इनफ्लो जो अब हम देख रहे हैं, जो कि ऑन एवरेज 2.3 बिलियन यूएस डॉलर्स तक का है मंथली बेसिस पे लास्ट 9 मंथ से अगर हम देखें इसको, तो आया ये पैटर्न जो है वो गोइंग फॉरवर्ड मेंटेन होता हुआ नज़र आएगा या नहीं। अगर तो मेंटेन हो पाता है तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगी गवर्नमेंट को इससे।
से, अदरवाइज़ इससे अगर जो पैटर्न है वो जो है ब्रेक हो जाता है और जो रेमिटेंसेस का जो इनफ्लो है वो कम होता हुआ नज़र आता है, तो उससे डेफिनेटली बहुत ज़्यादा प्रेशर आएगा करंट अकाउंट के ऊपर, क्योंकि इस वक्त एक कलीदी एक इम्पॉर्टेंट रोल हमें रेमिटेंसेस का जो इजाफा है वो नज़र आ रहा है, जिसका एक पॉजिटिव जो है इम्पैक्ट हमें नज़र आ रहा है करंट अकाउंट के नंबर्स को बैलेंस रखने में। अगली ख़बर की तरफ चलें अगर हम, तो बात करेंगे रिज़र्व्स के हवाले से। स्टेट बैंक के जो रिज़र्व्स हैं उनमें जो है इजाफ़ा रिकॉर्ड किया गया है, तकरीबन 38 मिलियन यूएस डॉलर्स के इजाफे के साथ स्टेट बैंक के जो रिज़र्व्स हैं वो 13 बिलियन यूएस डॉलर्स का जो मार्क है उसको क्रॉस कर चुके हैं। पिछले कई हफ्तों से हम देख रहे थे कि अराउंड 12.9 बिलियन यूएस डॉलर्स के आसपास जो है स्टेट बैंक के जो रिज़र्व्स हैं वो मूव करते हुए नज़र आ रहे थे, लेकिन पिछली दो दफ़ा जो नंबर्स रिलीज़ किए गए हैं उसमें हम देख रहे हैं कि जो स्टेट बैंक के जो रिज़र्व्स हैं उनमें जो है स्लाइटली इजाफा जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है। ये जो नंबर्स स्टेट बैंक की जानिब से जारी किए गए हैं ये मार्च 5 तक के नंबर्स हैं। इनके मुताबिक इस वक्त स्टेट बैंक के जो रिज़र्व्स हैं डॉलर रिज़र्व्स वो हैं अराउंड 13.01 बिलियन यूएस डॉलर्स। इसके अलावा कमर्शियल बैंक के पास जो डॉलर रिजर्व्स हैं वो है अराउंड 7.14 बिलियन यूएस डॉलर, जबकि टोटल जो इस वक्त कंट्री के जो फॉरेक्स रिजर्व्स हैं वो है अराउंड 20.15 बिलियन यूएस डॉलर्स। तो कई मंथ से हम देख रहे हैं कि जो टोटल रिजर्व्स की जो पोजीशन है वो अराउंड 20 बिलियन यूएस डॉलर्स के आसपास जो है स्टेबल है, लेकिन जैसा कि हमने कई दफ़ा बात की है कि गवर्नमेंट को अभी से जो है अपना रोल प्ले करना पड़ेगा ताकि जो रिज़र्व्स हैं स्टेट बैंक के, जो टोटल कंट्री के रिज़र्व्स हैं उनमें जो है इजाफ़ा जो है मुमकिन बनाया जा सके। भले ही ग्रेजुअल इजाफ़ा हो लेकिन इजाफ़ा होते हुए नज़र आएगा। अगर अभी से गवर्नमेंट जो है रिज़र्व्स बिल्ड करना स्टार्ट कर देगी तो डेफिनेटली आइंदा आने वाले जो वक्त होगा उसमें गवर्नमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ईजी होगा। अदरवाइज़ सूरत हाल जो है अक्सर मुख्तलिफ हो सकती है, क्योंकि माजी में हमने देखा है कि जब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, इकॉनमी जो है ओवर हीटेड हो जाती है, उस वक्त जो है रिज़र्व्स के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर नज़र आता है, क्योंकि इंपोर्ट्स हमारी बहुत ज़्यादा जो है एक्सेलरेट कर रही होती हैं, जबकि जो एक्सपोर्ट्स हैं इंपोर्ट के हिसाब से इतनी ज़्यादा जो है तेज़ी से बढ़ते हुए नज़र नहीं आती। तो उससे डेफिनेटली जो है हमारे ना सिर्फ ट्रेड डेफिसिट बल्कि करंट अकाउंट के ऊपर भी जो है बहुत ज़्यादा प्रेशर आता है, और उसकी वजह से हमने देखा है कि कई दफ़ा जो है माजी में जो हमारे जो रिज़र्व्स हैं वो तेज़ी से डिप्लीट होते हुए नज़र आए हैं। अब उस सूरत हाल को रोकने के लिए या उसको अवॉइड करने के लिए गवर्नमेंट को अभी से जो है स्टेप्स लेना पड़ेंगे, ताकि जो रिज़र्व्स हैं उनको ग्रेजुअली जो है अभी से जो है इजाफा उसमें मुमकिन बनाया जा सके, रिज़र्व्स को जो है बिल्ड किया जा सके ताकि उस सूरत हाल को अवॉइड किया जा सके, और जो एक सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ का जो ऑब्जेक्टिव है गवर्नमेंट का भी उसको जो है हासिल किया जा सके। इम्पॉर्टेंट होगा गवर्नमेंट के लिए कि वो इस सूरत हाल को किस तरीके से मैनेज करती है। अगर हम बात करें इंडस्ट्रीज़ के हवाले से तो इंडस्ट्रीज़ डेफिनेटली हमें बेहतर परफॉर्म करते हुए नज़र आ रही हैं, चाहे वो सीमेंट इंडस्ट्री हो, चाहे वो स्टील इंडस्ट्री हो, चाहे वो ऑटो इंडस्ट्री हो और या दीगर डिफरेंट इंडस्ट्रीज़। तकरीबन तमाम ही इंडस्ट्रीज़ के जो डेटाज़ हैं, जो नंबर्स हैं, वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव पिक्चर जो है वो पोर्ट्रे करते हुए नज़र आ रहे हैं। रिसेंटली जो नंबर्स रिलीज़ किए गए हैं ऑटोज़ के नंबर्स जो रिलीज़ किए गए हैं उसके मुताबिक जो व्हीकल्स की सेल्स है फरवरी के महीने में उसमें तकरीबन 35% तक का ईयरली बेसिस पे जो है इजाफा रिकॉर्ड किया गया। 35% तक से जो सेल्स है वो बढ़ी हैं फरवरी के महीने में एज़ कम्पेयर टू जो लास्ट ईयर फरवरी का महीना था उससे। तो एक अच्छी ग्रोथ, एक अच्छा पैटर्न हमें ग्रोथ का वो नज़र आ रहा है, वो मेंटेन किया हुआ है, जो कि बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है ऑटो इंडस्ट्री के लिए। इससे डेफिनेटली जो ऑटो की जो कंपनीज हैं उनकी प्रॉफिटेबिलिटी पे बहुत ज़्यादा इससे जो है पॉजिटिव इम्पैक्ट हमें पड़ता हुआ नज़र आएगा। अगर हम नंबर्स की बात करें तो तकरीबन 16,436 व्हीकल जो है सोल्ड आउट हुई हैं फरवरी के महीने में, एज़ कम्पेयर टू 12,183 यूनिट्स जो फ़रोख्त हुए पिछले साल फरवरी के महीने में। तो तकरीबन 35% का इजाफा फरवरी के महीने में ईयर ओवर ईयर जो है वो रिकॉर्ड किया गया। एक ज़बरदस्त ग्रोथ हम कह सकते हैं ऑटोज़ के अंदर, व्हीकल्स की सेल्स के अंदर। अगर हम बात करें इस ऑन गोइंग फिस्कल ईयर की, तो इस ऑन गोइंग फिस्कल ईयर में अब तक 8 महीनों के जो नंबर्स हैं उसमें भी डबल डिजिट ग्रोथ नज़र आ रही है। डबल डिजिट ग्रोथ अराउंड 24% तक की ग्रोथ जो है ऑलरेडी ऑटोज़ के नंबर्स में जो है वो रजिस्टर्ड हो चुकी है। अगर हम इसके अंदर इंक्लूड करें
جو ممبر نہیں ہیں پاما کے، لکی موٹرز کی سیلز کے نمبرز اگر ہم انکلوڈ کریں تو جو فروری کے جو سیلز کے نمبرز ہیں اس میں جو گروتھ 35% ابھی ہے، وہ ان نمبرز کو انکلوڈ کرنے کے بعد جو گروتھ ہوگی وہ اراؤنڈ تقریباً 55% تک کی ہوگی. تو ایک زبردست فنامنل ریکوری ہم کہہ سکتے ہیں آٹو انڈسٹری کے اندر، آٹو سیکٹر کے اندر جو ہے وہ جاری ہے. کئی مہینوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک زبردست جو ریباؤنڈ آیا ہے آٹو انڈسٹری کے اندر، وہ ابھی بھی جو ہے اپنے تسلسل کے ساتھ جو ہے وہ آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس کے ساتھ اگر ہم بات کریں 2 اینڈ 3 ویلرز کی، تو ان کی سیلز میں بھی جو ہے زبردست اضافہ جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے، تقریباً 11% ڈبل ڈیجٹ گروتھ اگین ان 2 اینڈ 3 ویلرز. ایک زبردست پازیٹیو ہمیں گروتھ نظر آ رہی ہے، نہ صرف 4 ویلر وہیکلز میں بلکہ 2 اینڈ 3 ویلرز میں بھی جو ہے ہمیں ڈبل ڈیجٹ کی گروتھ جو ہے وہ نظر آئی ہے فروری کے مہینے میں. سے ڈیفینیٹلی دیگر انڈسٹریز کو بھی فائدہ ہوگا جو کہ اپنا را مٹیریل جو ہے ان انڈسٹریز کو جو ہے پرووائڈ کرتی ہیں. تو ایک اچھا بظاہر لگتا ہے کہ جو گورنمنٹ کے جو انسینٹیوز تھے اس کے ساتھ ساتھ جس طریقے سے مانیٹری فرنٹ پہ اسٹیٹ بینک نے جس طریقے سے انٹرسٹ ریٹ کو بہت تیزی سے جو ہے کم کیا، اس کا جو پازیٹیو امپیکٹ ہے وہ اب ہمیں نظر آ رہا ہے. اوورآل نہ صرف اکانومی میں بلکہ ڈفرینٹ انڈسٹریز کے جو نمبرز ہیں وہ بہت زیادہ متاثر کن ہیں، بہت زیادہ پازیٹیو ہیں. نہ صرف سیمنٹ کی انڈسٹری بلکہ اسٹیل کی انڈسٹری، بلکہ اگر ہم بات کریں آٹو انڈسٹری کے جو نمبرز ہم نے ابھی آپ کے ساتھ جو ہے شیئر کیے ہیں، اس کے مطابق جو ٹریجیکٹری ہے وہ بہت زیادہ بہتر ہمیں نظر آ رہی ہے انڈسٹریز کی. زبردست گروتھ، ڈبل ڈیجٹ گروتھ جو ہے وہیکلز کی سیلز میں 35% کی گروتھ خالی فروری کے مہینے میں، اور اوورآل 8 منتھ کے نمبرز کے مطابق بھی تقریباً 24% تک کی گروتھ. ایک زبردست نمبرز جو ہے انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ جو ایک ریباؤنڈ ہے وہ بہت زیادہ روبسٹ ریباؤنڈ ہے آٹو انڈسٹری کا. خاص طور پہ اس کو سپورٹ جو نظر آ رہی ہے، جو سپورٹ مل رہی ہے وہ مل رہی ہے جو اس وقت جو لو انٹرسٹ ریٹ ہے اس کی وجہ سے جو لیز کے اوپر جو کارز ہے وہ بہت زیادہ جو ہے لوگ بائی کر رہے ہیں. اس جو انٹرسٹ ریٹ اس وقت اگر ہم بات کریں جو پالیسی ریٹ ہے وہ اراؤنڈ 7% پہ ہے. اس سے جو عام عوام ہے وہ ڈیفینیٹلی بھرپور فائدہ اٹھا رہی ہے، اور لیز کے اوپر جو گاڑیاں ہیں ان کو جو ہے اپنی پسند کے مطابق جو ہے وہ پرچیز کر رہی ہیں. اس کی جو ریفلیکشنز ہے وہ ہمیں بڑھتے ہوئی سیلز میں نظر آ رہی ہے. اگر ہم کار فائنینسنگ کی بات کریں تو تقریباً 51 بلین روپیز تک سے جو ہے کار فائنینسنگ جو ہے وہ بڑھی ہے ڈیورنگ 8 منتھ فسکل ایئر 21. تو کہ جو کہ بظاہر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک مین ڈرائیونگ فیکٹر بھی ہو سکتا ہے جو ہمیں روبسٹ ریکوری نظر آ رہی ہے وہیکلز کی سیلز میں. پازیٹیو ہوگا ان کے اکاؤنٹس کے لیے، ان کی پروفیٹیبلٹی کے لیے. ڈیفینیٹلی جو بڑھتی ہوئی سیلز ہے اس کی وجہ سے جو خاص طور پہ جو لسٹڈ کمپنیز ہیں ان کی جو پروفیٹیبلٹی ہے اس میں ہم زبردست قسم کا اضافہ جو ہے دیکھنے میں نظر آ سکتا ہے. مارکیٹس کی اگر ہم بات کریں تو یو ایس مارکیٹ کے اندر جو ریکوری ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے. کل کا جو سیشن تھا وہ بھی بھرپور تیزی والا رہا. اگر ہم بات کریں ڈاؤ جونز کی تو تقریباً 188 پوائنٹ کا اضافہ کل جو ہے ڈاؤ جونز میں نظر آیا. وہیں اگر ہم بات کریں نیسڈیک کی تو نیسڈیک میں بھی ہمیں کل تیزی نظر آئی، بلز کی گرپ ہمیں نظر آئے. تقریباً 329 پوائنٹ کے اضافے کے ساتھ کل کا جو نیسڈیک کا جو سیشن ہے وہ اختتام پذیر ہوا. اس وقت نمبرز کی اگر ہم بات کریں، اکنامک نمبرز کی اگر ہم بات کریں یو ایس کی، تو بظاہر جو نمبرز ہیں وہ بہت زیادہ اچھے نظر آ رہے ہیں. بظاہر لگتا ہے کہ جو اکنامک جو ریکوری ہے پوسٹ پینڈیمک وہ جو ہے وہاں پہ بھی ایک جو بڑی اکانومی ہے دنیا کی وہاں پہ بھی جو ہے وہ دیکھی جا سکتی ہے. اس میں ڈیفینیٹلی کرٹیکل رول پلے کیا گیا فیڈرل ریزروز کی جانب سے. جو ایک لیکوڈیٹی انجیکٹ کی گئی مارکیٹ کے اندر، اس نے ڈیفینیٹلی جو اکنامک ایکٹیویٹیز ہیں ان کو جو ہے بھرپور طریقے سے سپورٹ کیا. ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ جو دونوں ایوانوں سے جو بل پاس کیا گیا کووڈ ریلیف پیکج جو ہے 1.9 ٹریلین یو ایس ڈالرز تک کا، اس سے بھی جو سینٹیمنٹس ہیں مارکیٹ کے وہ بھی بہت زیادہ بوسٹ اپ ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ جو انفلیشن کے جو نمبرز آئے ایز ایکسپیکٹیشن جو تھی اس سے کافی کم رہے. اس کی وجہ سے جو بڑھتی ہوئی ییلڈز تھی خاص طور پہ 10 ایئر ییلڈ جو تھی یو ایس کی وہ بھی اب کافی حد تک جو ہے ہمیں اسٹیبل ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے. کیونکہ ہم نے دیکھا کہ اراؤنڈ 1.6% سے زائد جو ہے وہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہی تھی یو ایس کی 10 ایئر ییلڈز. اس کی وجہ سے
بانڈ مارکیٹ کی اس پلے کی وجہ سے ہم دیکھ رہے تھے کہ جو ایکوٹی مارکیٹ ہے وہ بہت زیادہ انڈر پریشر تھی اور بہت زیادہ جو ہے ہمیں سیلنگ بھی نظر آئی، لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ صورتحال جو ہے وہ بہتر رہی، بہتری کی طرف آئی، کیونکہ جو ییلڈز تھی وہ اپنے ہائی سے جو ہے آہستہ آہستہ گریجولی جو ہے وہ نیچے آتے ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اب اگر ہم بات کریں اس وقت جو 10 ایئر ییلڈز ہیں وہ اراؤنڈ 1.54 ہیں، ابھی بھی کافی اوپر ہیں، لیکن ایٹ لیسٹ اپنا جو ہائی ہے اس سے جو ہے وہ نیچے آ رہی ہیں، اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ہمیں ایکوٹی مارکیٹ میں ہمیں نظر آ رہا ہے۔ ایشین مارکیٹس کی اگر ہم بات کریں تو ایشین مارکیٹس میں بھی آج ہمیں پازیٹیوٹی نظر آ رہی ہے، ایکسکلوڈنگ جو ہانگ کانگ کی مارکیٹ ہے۔ ہانگ کانگ کی مارکیٹ میں جو اس وقت ہے تھوڑی بہت سیلنگ نظر آ رہی ہے، وہاں پہ اس وقت جو پولیٹیکل سنیریو ہے وہ تھوڑا ڈیفینیٹلی مارکیٹ کو امپیکٹ کر رہا ہے، ادروائز جو دیگر جو ایشین مارکیٹس ہیں وہ اس وقت جو ہے ہمیں گرین زون میں ٹریڈ ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ بات کریں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی تو کل بھی ہمیں بھرپور سیلنگ نظر آئی مارکیٹ کے اندر، کل بھی ہمیں نظر آیا کہ اوور آل جو مارکیٹ کے اندر جو گرپ ہے وہ بیئرز کے پاس ہے، اور جو ڈائریکشن تھی وہ ڈکٹیٹ کر رہی تھی بیئرز کی جانب سے، بیئرز جو ہے فلی کنٹرول میں نظر آئے، کیونکہ کہیں بھی ہم نے نہیں دیکھا تھرو آؤٹ دا ڈے کہ جہاں پہ ہم نے دیکھا ہو کہ مارکیٹ کے اندر سلائٹلی جو ہے ریکوری ہمیں نظر آ رہی ہو، بلز کا کنٹرول جو ہے نظر آ رہا ہو۔ کل ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو مارکیٹ کے اندر جو کنٹرول تھا وہ فلی جو ہے بیئرز کے ہاتھ میں تھا، وہ اپنے حساب سے جو ہے مارکیٹ کے اندر ٹرمز اینڈ کنڈیشن جو ہے وہ ڈکٹیٹ کرتے ہوئے نظر آئے۔ کل تقریباً 912 پوائنٹ کی گراوٹ کے ساتھ 42,780 کے لیول پہ کل کا سیشن جو ہے وہ اختتام پذیر ہوا۔ 43,000 کی جو نفسیاتی حد تھی کل مارکیٹ اس کو بھی کھو بیٹھی۔ اب بظاہر لگتا ہے کہ جو مارکیٹ کے اندر جو پریشر ہے وہ فردر جو ہے ایڈڈ ہو رہا ہے، پریشر جو ہے وہ مزید بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس کی جو ریزنز ہے اگر ہم بات کریں کہ مارکیٹ میں اتنا اس وقت پریشر کس وجہ سے ہے، تو سب سے پہلا بظاہر جو امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت جو پولیٹیکل صورتحال ہے، جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، ایک انسرٹینٹی ہے ہماری سیاسی صورتحال کے اوپر، اس کا جو امپیکٹ ہے ڈیفینیٹلی ہمیں ایکوٹی مارکیٹ پہ نظر آ رہا ہے، کیونکہ انویسٹرز کے لیے پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے اپنی پوزیشنز کو ہولڈ کرنا اگر آپ کی جو پولیٹیکل جو انوائرمنٹ ہے وہ بہت زیادہ شیکی ہو، اس میں جو انسرٹینٹی ہے وہ بہت زیادہ ہو، تو ڈیفینیٹلی اس کا جو نیگیٹو امپیکٹ ہے وہ ہم نہ صرف مارکیٹ میں بلکہ جو ایک سینٹیمنٹس ہوتے ہیں انویسٹرز کے اس کے اوپر بھی جو ہے ہم دیکھ سکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مارکیٹ جو ہے خاص طور پہ سینٹ کے الیکشن کے بعد سے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ انڈر پریشر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں تو انٹرسٹ ریٹ کے بڑھنے کی جو ایکسپیکٹیشنز ہے، کل بھی ہم نے بات کی تھی کہ فی الحال اس مانیٹری پالیسی جو کہ اس مہینے اسکیجول ہے، اس میں جو ہے ایکسپیکٹیشن یہی ہے کہ اسٹیٹس کو مینٹین رہے گا، لیکن سٹل مارکیٹ میں بظاہر لگتا ہے کہ فیئر ہے اس حوالے سے کہ کہیں ارلی اگر انٹرسٹ ریٹ بڑھ جاتے ہیں تو اس سے جو ہے جو پروفیٹیبلٹی ہے اس پہ جو ہے ڈیفینیٹلی نیگیٹو امپیکٹ پڑے گا، خاص طور پہ ان کمپنیز کے لیے جو کہ ہائیلی لیوریج ہیں، اور ساتھ میں ان انویسٹرز کے لیے جو کہ لیوریج کے اوپر جو ہے بائی کرتے ہیں اپنے شیئرز، ڈیفینیٹلی اس کے اوپر بھی جو ہے اس کا نیگیٹو امپیکٹ پڑے گا۔ شاید یہی ایک ریزن بھی ہو سکتا ہے، انکلوڈنگ جو پولیٹیکل انسرٹینٹی ہے کہ جس کی وجہ سے مارکیٹ میں جو ہے ہمیں پریشر نظر آ رہا ہے۔ ساتھ ساتھ ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ جو انکم ٹیکس ایگزمپشنز تھی کارپوریٹ کو، ان کو بھی جو ہے وڈرا کیا جا رہا ہے ایف بی آر کی جانب سے، جو کہ نافذ العمل ہوگا ڈیفینیٹلی کمنگ فسکل ایئر سے، یعنی کہ 1 جولائی 2021 سے، لیکن کیونکہ ڈیسیجن جو ہے آلریڈی لے لیا گیا ہے تو اس کی بھی ایک وجہ، یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ جو مارکیٹ ہے وہ ہمیں پریشر میں نظر آ رہی ہے۔ یہ غالباً 3 وہ فیکٹرز ہیں جو اس وقت مارکیٹ کی جو بیئرش موو ہے اس کو جو ہے ڈرائیو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ کل کے والیومز کی اگر ہم بات کریں تو والیومز بھی کافی حد تک جو ہے اب ڈرائی ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ والیوم جو ہم نے دیکھے تھے کہ بہت تیزی سے والیوم جو ہے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے تھے، اب گزشتہ کئی سیشن سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں جو والیومز ہیں وہ بہت زیادہ شرنک ہو چکے ہیں۔ کل کے ہی سیشن کی اگر ہم بات کریں تو کل صرف 197 ملین شیئرز کا کام ہوا، لیس دین 200 ملین شیئرز کا کام۔ کے ایس سی 100 انڈیکس میں کافی الارمنگ صورتحال ہے، خاص طور پہ والیوم کی ایکٹیویٹی کی اگر ہم بات کریں تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال جو ہے مزید کب تک جاری رہتی ہے۔ اب کیونکہ آج کا سیشن اس لیے بھی امپورٹنٹ ہوگا کیونکہ آج سینٹ کے الیکشنز ہوں گے، تو بظاہر لگتا ہے کہ آج بھی
جو مارکیٹ کا جو ٹرینڈ ہوگا وہ بظاہر لگتا ہے کہ بیرش ہوگا، کیونکہ انسرٹینٹی آج بھی موجود ہوگی. تو ڈیفینیٹلی انویسٹرز جو ہیں فی الحال آج کسی بھی قسم کی جو بائنگ کی جو پوزیشن ہے اس کو لینے سے احتیاط کریں گے، تاکہ جو آج کا جو دن ہے وہ نکل جائے. اور اس کے بعد جو صورتحال ہے اس میں اگر کلیئرٹی آئے گی تو ڈیفینیٹلی اس کے بعد جو انویسٹرز ہیں اکارڈنگلی جو اپنی پوزیشنز ہے وہ دوبارہ سے لیتے ہوئے نظر آئیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اب آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ فہد حسین کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.